अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। एक और जज को धमकी मिल गई है, फैमिली निशाने पर है, चीफ का एक्शन और फिर चीफ की छुट्टी आइंदा 24 घंटे बहुत ही अहमियत के हामिल हैं। इसकी तफसील मैं आपके सामने रखूंगा। और फिर व्यूअर्स, जहर कातिल बजट आम आदमी पर एक बम बनकर गिरा है और आम आदमी के लिए, पाकिस्तान में उस गरीब के लिए जिसके वोट पर ये हुकूमत चलती है, बनती है, और फिर उसी गरीब पर किस तरह से ज़मीन तंग की गई, इसका हाल अहवाल भी मैं आपके सामने रखूंगा। व्यूअर्स, सबसे पहले आपको बता दें कि अदलिया और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की लड़ाई शिद्दत इख्तियार कर गई है। अदलिया और इस्टेब्लिशमेंट की लड़ाई जहां पहले 6 जजेस के ख़त के ज़रिए सामने आई, फिर काजी साहब ने इस पर सू मोटो लिया लेकिन कोई ख़ास कार्रवाई नहीं हो सकी। फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट जजेस को धमकी अमेज़ खतूत मिले, इसके बाद लाहौर हाई कोर्ट के जजेस को खतूत मिले और अब झैली अदालतों से भी खतूत सामने आने का सिलसिला शुरू हो गया है। खबर व्यूअर्स ये है कि इंसदाद दहशतगर्दी अदालत सरगोदा के जज महमूद अब्बास ने 7 जून को एक ख़त लिखा रजिस्ट्रार लाहौर हाई कोर्ट के नाम। इसमें वो लिखते हैं कि 25 मई 2024 को उनकी सरगोदा तैनाती हुई और इन्हीं दिनों मुझे एक पैगाम पहुंचता है आईएसआई की तरफ से। वो ये कहते हैं, जनाब के आईएसआई के कुछ लोग आपसे मिलना चाहते हैं। ये पैगाम था जिस पर मैंने साफ इनकार कर दिया। इसके बाद से मेरे और मेरे घर वालों को हरासा किया जा रहा है। मेरे घर के बाहर लगाए गए सुई गैस के मीटर को कुछ नामालूम अफराद ने नुकसान पहुंचाया। गुज़श्ता माह मेरे ख़ानदान को हद से ज़्यादा बिल भेजा गया। मेरे रिश्तेदारों को भी हरासा किया जा रहा है। मैं किसी की धौंस और धमकी में नहीं आऊँगा, अपना काम पूरी ईमानदारी से करूँगा। ये उस ख़त का मतन है जो एक जज ने रजिस्ट्रार हाई कोर्ट को लिखा है। व्यूअर्स, वजह ये है, ये मैं आपको बता देता हूँ कि असल में ये जो धमकी दी गई और मिलने की ख्वाहिश का जो इजहार किया गया, ये हुआ क्या है। वजह ये है कि चंद दिन पहले सरगोदा की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 60 के करीब लोगों को 9 मई केसेस से बाइज्जत बरी किया। चूंकि उनके खिलाफ सबूत नहीं थे, इसलिए उन्हें बरी करना अदालत की मजबूरी थी। इन्हीं में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो साबिक एमएनए हैं अमजद न्याजी, वो भी शामिल थे, जो काफ़ी अरसे से हस्पताल में ज़ेर इलाज रहे। इस पर लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस मलिक शहजाद ने फौरी एक्शन लिया। इस खत की रोशनी में उन्होंने समाअत की और चीफ जस्टिस ने आईजी पंजाब को आज ज़ाती हैसियत में पेश होने का हुक्म दे दिया है। सेक्रेटरी दिफा और दिफाई जो वफाकी सेक्रेटरी दाखिला हैं, उनसे भी जवाब तलब कर लिया और इसके अलावा सेक्टर कमांडर आईएसआई सरगोदा को भी अब तलब कर लिया गया है और अब आपको जवाब देना होगा। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जो है मलिक शहजाद साहब, वो ऐसे जज हैं जिन्होंने माजी में भी हुकूमत को टफ टाइम दिया। और टफ टाइम ये नहीं था कि वो किसी पार्टी का हिस्सा हैं, वो किसी धड़े की नुमाइंदगी कर रहे हैं, वो किसी कबीले की नुमाइंदगी कर रहे हैं, वो किसी कबीले के मकीन हैं। वो अगर मकीन थे तो वो पाकिस्तान में निज़ाम इंसाफ को राइज करना चाहते हैं। वो उस कबीले से ताल्लुक़ रखते हैं जहाँ पर नाइंसाफ़ी नहीं बल्कि सिर्फ इंसाफ होता है। मलिक शहजाद साहब चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट, उनकी इज्जत पाकिस्तान का हर वो शख्स करेगा जो इस मुल्क के अंदर रूल ऑफ लॉ देखना चाहता है, क्योंकि उनके रिमार्क्स और उनकी तकरीर पाकिस्तान में शायद कुछ लोगों को पसंद नहीं आई। उन्होंने कहा कि हम किसी की बी टीम नहीं बनेंगे। बी टीम क्या होता है? अभी एक साहब गए, उन्होंने कहा कि सर आपसे मुलाकात करनी है, उन्होंने इनकार कर दिया। 60 लोगों को रिहा किया जाता है, बरी कर दिया गया। आपने इन्फ्लुएंस करना था ना, यही वजह थी, आप मिलना चाहते थे। मरियम औरंगजेब भी चैम्बर में ख्वाहिश का इजहार कर चुकी, उसे भी इनकार किया गया। अब जब आप बी टीम किसी के नहीं बनते तो फिर आपको रांदाए दरगाह करने की कोशिश की जाती है। जिस तरह अतर महिला चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट थे, उन्हें ऊपर भेजा गया, वहाँ पे भी वो खामोश नहीं बैठ रहे, बहुत कोशिश की जाती है। बिल्कुल उसी तरह अभी चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट मलिक शहजाद साहब को भी अब ऊपर भेजने की तैयारियां की जा रही हैं। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट मलिक शहजाद का एक एक दिन हुकूमत पर भारी पड़ रहा है। जो इजलास ईद के बाद बुलाना था, अब जजेस तकर्री पार्लिमानी कमेटी का इजलास 14 जून को तलब कर लिया गया है। इन्होंने कहा कि जनाब वो मानता नहीं है, उसके शय के ऊपर तमाम
जो इस वक्त मातहत अदलिया के अंदर जजेस हैं वो भी ज़ुबान इस्तेमाल कर रहे हैं, हाथ इस्तेमाल कर रहे हैं और हमारी बात नहीं मान रहे, और लिहाजा अब पार्लिमानी कमेटी का इजलास बुलाया जाए और इन्हें जल्द से जल्द ऊपर भेजकर एक नए चीफ जस्टिस के जरिए एक नई गेम डाली जाए। पार्लिमानी कमेटी इजलास में जस्टिस शहजाद मलिक, जस्टिस शाहिद बिलाल हसन, जस्टिस अकील अब्बासी को सुप्रीम कोर्ट जज बनाने की मंजूरी दी जाएगी। हुकूमत हर सूरत चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट को यहां से हटाना चाहती है। सुप्रीम कोर्ट के 4 जजेस ने चीफ जस्टिस मलिक शहजाद अहमद खान को सुप्रीम कोर्ट का फौरी जज बनाने की मुखालफत की। जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस याहिया अफरीदी, जस्टिस रिटायर्ड मंजूर अहमद मलिक का ये कहना था कि इस वक्त एक दलेर चीफ जस्टिस सूबा पंजाब की जुडिशरी को दुरुस्त राह पर गामजन कर रहा है और उनकी मौजूदगी से अदलिया मजीद मजबूत होगी, लेकिन काजी और हुकूमत नहीं चाहते कि वो लाहौर हाई कोर्ट में रहें। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट मलिक शहजाद ने तकरीर में ये भी कहा था कि हम किसी भी एजेंसी की बी टीम नहीं बनेंगे, इज्जत दें तो हम भी उनकी इज्जत करेंगे, अगर हमारी इज्जत को पामाल किया गया, उछाला गया तो हम इसका भरपूर तरीके से जवाब देंगे। व्यूअर्स, इस खत के ऊपर समाअत हुई और इंतहाई अहम ये डेवलपमेंट है जो लाहौर हाई कोर्ट के अंदर हुई है। और फिर मलिक शहजाद को सुप्रीम कोर्ट ले जाने की दूसरी बड़ी वजह यह भी है कि सलमान अकरम राजा ने लाहौर हाई कोर्ट में एक दरख्वास्त दी जो जज लाहौर हाई कोर्ट ने इलेक्शन ट्रिब्यूनल के लिए लगाए, इलेक्शन कमीशन उनका नोटिफिकेशन जारी करे। जस्टिस शाहिद करीम ने फैसले में लिखा कि इलेक्शन कमीशन चीफ की जानिब से भिजवाए जाने वाले जजेस के इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स मुकर्रर करे जब तक चीफ जस्टिस भिजवाए गए नामों की फहरिस्त वापस नहीं लेते, इलेक्शन कमीशन कोई और ट्रिब्यूनल तश्कील नहीं दे सकता। ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है, क्योंकि व्यूअर्स याद रखिएगा, इस मुल्क के अंदर जिस जमहूरियत के ऊपर कुछ मस्खरे नाच रहे हैं और जिस जमहूरियत का जनाजा निकाल कर ये मस्खरों ने जो अपना एक खेल शुरू किया, अब इसका ड्रॉप सीन होने का वक्त आ गया है। वो कैसे होगा? जब इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स के अंदर जो दरखास्तें लगी हैं फॉर्म 45, 47, इसकी हकीकत को दुनिया के सामने रखकर पोस्टमार्टम कर छानबीन कर बताया जाए कि फॉर्म 47 वाली हुकूमत असल में कैसे मार्जे वजूद में आई। अब इस पर इलेक्शन कमीशन ने अमल दरामद नहीं किया और फिर ये मामला जस्टिस शाहिद करीम ने चीफ जस्टिस को भिजवा दिया। कल चीफ जस्टिस ने एक अहम ऑर्डर जारी किया। चीफ जस्टिस ने 8 जजेस पर मुश्तमिल ट्रिब्यूनल तश्कील दे दिए। लाहौर हाई कोर्ट के 8 जजेस के सुनेंगे जस्टिस शाहिद करीम, जस्टिस मिर्जा वकास रऊफ, जस्टिस चौधरी मोहम्मद इकबाल, जस्टिस अनवार हुसैन, जस्टिस राहिल कामरान इसके अंदर शामिल हैं। अब इसका मतलब ये हुआ कि अब केसेस ज़्यादा जल्दी निपटाए जाएंगे। जो फॉर्म 47 वाले हैं वो मज़ीद एक्सपोज होते हुए हमें इस वक्त नज़र आ रहे हैं। नून लीग की हुकूमत, जो मरियम बीबी ये कहती हैं, मैं बड़े इज़्ज़त और एहतराम के साथ मरियम बीबी की खिदमत में अर्ज़ कर दूं कि मोहतरमा, ये जो आप बात कर रही है ना कि अवाम दोस्त बजट और अवाम की उमंगों के करीब हमने ये बजट जो है वो बनाया, अपने दिल पर हाथ रख कर ये कसम खाएं कि ये क्या वाकई अवाम की उमंगों के मुताबिक बनाया गया? क्या अवाम वाकई चाहती है कि उसको टैक्सेस के बोझ के तले दबा दिया जाए? आम आदमी को कैसे रिलीफ मिला, ये ज़रूर कौम को बताएं और झूठ मत बोलें, क्योंकि अब एक ऐसा कानून मौजूद है, झूठ बोलने वाले को अदालत ले जाया जाएगा। और मुझे लगता ये है कि बहुत जल्दी आपके खिलाफ भी कोई ना कोई दरख्वास्त आएगी जिसमें आपके झूठ पर एक स्टांस अदालत के सामने रखा जाएगा कि वक्त का जो हुक्मरान है, यानी आप हुक्मरान ख़ानदान से हैं, आपने पाकिस्तान की आवाम से झूठ बोला कि अवामी उमंगों के मुताबिक इस बजट को हमने बनाया, तो बताया जाए कि ये अवामी उमंगों के मुताबिक ये बजट कैसे है। अब नून लीग के एक्सपोज होने का जी वक्त हो गया है। नून लीग वाले इलेक्शन कमीशन के पास मदद के लिए जाएंगे। इलेक्शन कमीशन हर केस को रिटायर्ड जज के पास भेजता रहेगा और मामला सुप्रीम कोर्ट गया तो इलेक्शन कमीशन भी मज़ीद एक्सपोज होगा। इनसे गलती पता क्या होती है? जब ये कुछ चीज़ अपनी ज़िद बना लेते हैं और ऊट पटांग किस्म के फैसले करके इंसाफ के रास्ते में रुकावट खड़ी करेंगे तो फिर वो एक्सपोज होते हैं। ये जजेस का मामला आपके सामने किस तरह मिस हैंडल किया गया, और हुकूमत ना इस तरह की गलतियां बार बार कर रही है। अब ये जो केस इमरान रियाज के ऊपर बनाया गया है वो बहुत ही अफसोसनाक है कि जनाब मिसट्रस्ट का ये मामला है और उसमें मुद्दई और फिर 7 रोज़ का रिमांड भी आपने दे दिया। इतनी फुर्तियाँ कि आप ये भी भूल गए कि आप भी मुसलमान हैं। और याद रखिएगा कि ये वक्त बहुत जल्दी ख़त्म हो जाएगा, फिर
آپ لوگ جو یہ سب کچھ کروا رہے ہیں ان کے ساتھ کیا کچھ ہوگا؟ کیا پاکستان کے اندر کوئی آزاد صحافی آپ کی نمائندگی کرے گا؟ کیا کوئی آپ کے قبیلے کا صحافی آپ کی نمائندگی کرے گا؟ نہیں کرے گا. پھر آپ کے خلاف بھی آواز بلند ہوگی. اور ہم نے ایسا ہی ہوتے ہوئے دیکھا. جنرل باجوہ جو وقت کے بہت ہی طاقتور جنرل کے طور پر سامنے آئے، آج وہ کہاں پر ہیں اور ان کے خلاف کیا وہ لوگ بات نہیں کرتے جو مستفید ہوتے رہے ان کے فیصلوں سے، جو بینیفیشری تھے جنرل باجوہ کے اقدامات کے؟ آج وہ بھی جنرل باجوہ کو اچھے الفاظ میں یاد نہیں رکھتے. تو یاد رکھیے گا، وہ لوگ یہ جو کچھ کروا رہے ہیں صحافیوں کے خلاف، وقت ان کا بھی قریب ہے اور انہیں اس کی ایک بھاری قیمت ادا کرنا پڑے گی. میں ویورز آپ کو یہ بھی خبر دے دوں کہ زہر قاتل بجٹ، پاکستان تحریک انصاف نے بجٹ پر اپنا ایک رد عمل دے دیا ہے. وفاقی بجٹ 2024-25 تضادات کا ایک مجموعہ ہے. بجٹ عوام، روزگار اور معاشی ترقی کے خلاف ہے اور حالیہ بجٹ IMF کا بجٹ ہے جس میں حکومت کی کوئی منشا شامل نہیں ہے. میں آپ کو یہ جو ہمارے وزیر خزانہ ہے انہوں نے کیا کہا وہ بھی میں آپ کو آگے چل کر بتاؤں گا، لیکن ایک نظر ہم ڈال لیتے ہیں اس بجٹ کے اوپر. آئندہ مالی سال کے لیے معاشی شرح نمو کا ہدف 3.6% مقرر کیا گیا ہے. ورلڈ بینک کے مطابق شرح نمو 2.7% سے زیادہ نہیں ہوگی. 12% شرح مہنگائی کا ہدف بجٹ کو مد نظر رکھتے ہوئے غیر حقیقی ہے. بجٹ میں عوام پر ٹیکسز کی بھرمار سے مہنگائی کا طوفان آئے گا. جناب آ چکا ہے اور سونامی اس وقت مہنگائی کا ہمارے دروازوں کے اوپر کھڑا ہوا ہے اور ریل اسٹیٹ کے شعبے پر ٹیکس میں اضافے سے مارکیٹ میں خوف و راز پھیلے گا. اس سے جو نقد رقم کے ذریعے لین دین کی حوصلہ افزائی ہوگی. زراعت پیکج کے لیے دعوے کے برعکس محض 5 ارب روپے مختص کرنا مذاق ہے. سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں 25% اضافہ سمجھ سے بالا تر ہے. اور پھر پیٹرولیم لیوی پر 80 روپے تک اضافہ کرنا عوام پر مزید بوجھ ڈالنے کی ایک اور کوشش ہے. بجٹ کے اہم نکات کیا ہیں جی کہ 12,000 ارب سے زائد ٹیکس کا ہدف مقرر کیا گیا ہے. پچھلے بجٹ میں FBR جو پورا نہیں ہوا، ہدف جو 9,415 ارب روپے کا رکھا گیا تھا، اسے اب انہوں نے بڑھا دیا ہے. نان فائلرز بیرون ملک کا سفر نہیں کر سکیں گے. گاڑیوں پر اب قیمت کے حساب سے ٹیکس لگا کر جو اس کو بڑھایا گیا ہے اور تنخواہ دار طبقے پر تقریباً 2 گنا ٹیکس کر دیا گیا ہے. پیٹرول ڈیزل مہنگا ہوگا اور اس کے ساتھ ساتھ لیوی 60 سے بڑھا کر 80 روپے کر دی گئی. نئے پلاٹس، رہائشی اور کمرشل پراپرٹی پر 5% فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی ٹیکس لگے گا. موبائل فون پر 18% سٹینڈرڈ سیل ٹیکس لگے گا. جائیداد کی خرید و فروخت پر فائلز پر 15% ٹیکس لگے گا. نان فائلرز کے جائیداد خریدنے اور بیچنے پر 45% ٹیکس لگے گا. دفاع کے لیے 2,122 ارب روپے مختص کیے گئے. سول انتظامیہ کے اخراجات کے لیے 839 ارب روپے، پینشن کے لیے 1,014 ارب روپے رکھے گئے ہیں اور جب سبسڈی کے لیے جو 1,363 ارب روپے تجویز جو ہے وہ رکھی گئی ہے، یعنی ٹیکسز کی ایک بھرمار کر دی گئی ہے. یہ عام آدمی کے لیے زہر قاتل بجٹ ہے. اتنے ٹیکسز آپ نے لگا دیے کہ اب شاید پاکستان کے اندر لوگ ریل اسٹیٹ پہ بھی انویسٹ نہیں کریں گے اور مارکیٹ بہت بری طرح پٹ جائے گی. میں آپ کو ویورز یہ بھی خبر دے دوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی ناراضگی اس وقت بڑھ گئی ہے اور معاملات مزید خراب ہو گئے ہیں. پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان پچھلے چند دن سے نورا کشتی جاری ہے اور پہلے ہتک عزت قانون، گورنر چھٹی پر چلے گئے تو ملک احمد خان نے اس کے اوپر دستخط کر دیے. اس کے بعد بجٹ، پنجاب اور فیڈرل میں وزارتیں. محمد اورنگزیب سے طے ہوا تھا کہ بجٹ بنانے میں پیپلز پارٹی سے مشاورت شامل ہوگی، لیکن محمد اورنگزیب نے پاکستان پیپلز پارٹی تو دور کی بات ہے اپنے نون لیگ کے لوگوں سے بھی مشاورت نہیں کی. کل پاکستان پیپلز پارٹی نے بجٹ اجلاس کا بھی بائیکاٹ کر دیا جی. اور پھر شہباز شریف نے زرداری کو کال کی کہ آپ بجٹ اجلاس میں شامل ہوں اور پھر اسحاق ڈار اور طارق فضل چودھری انہیں منانے کے لیے گئے. بلاول بھٹو کے چیمبر میں مذاکرات ہوئے اور پھر پاکستان پیپلز پارٹی کے 3-4 لوگ صرف بجٹ اجلاس میں شریک ہوئے، جن میں ایک خورشید شاہ صاحب تھے اور مزید لوگ اطلاعات کے مطابق ابھی بھی ناراض ہیں. دوسرا، کل پاکستان پیپلز پارٹی کا پارلیمانی اجلاس ہوا. اس میں بلاول نے اپنے MNAs کو کہا تھا کہ اگر آپ میں سے کچھ لوگ بجٹ کے خلاف ووٹ دیتے ہیں تو ہم آپ کے خلاف ایکشن نہیں لیں گے. یعنی بلاول بھٹو بھی نون لیگ کے خلاف اس وقت جا رہے ہیں. اور ویورز، جو انتہائی اہم خبر ہے، محمد اورنگزیب صاحب جو اس وقت برج کا کام کر رہے ہیں پاکستان کے خزانے اور IMF کے درمیان، اس میں حکومت کہیں پر بھی نہیں. شہباز شریف صاحب کو تو یہ بھی پتہ نہیں ہوگا کہ اس بجٹ میں عام آدمی کے لیے کیا کچھ رکھا گیا. انہوں نے اب اعتراف جرم کر لیا اور وہ یہ کہتے ہیں
کہ بجٹ IMF کی تجاویز کے مطابق بنایا گیا، یعنی تجاویز پاکستان کی عوام کے تناظر میں نہیں رکھی گئی، بلکہ IMF، میں نے آپ کو کہا تھا نا کہ IMF اب کنٹرول کرے گا ہمارے فیصلے، ہماری سانسوں پر بھی اب IMF حکومت کرے گا، اور IMF یہ بھی کر رہا ہے۔ آپ کو اس ملک کے اندر فوج اتارنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو پاکستان کے اندر ڈائریکٹ حملہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے خدا نہ خواستہ، لیکن آپ حملہ کرنے والوں کو آپ روک بھی نہیں سکیں گے، کیونکہ اکنامک ہٹمنٹس پاکستان کے اندر داخل ہو چکے ہیں، اور ان اکنامک ہٹمنٹس کے ذریعے پاکستان کی اکانومی کو اب کنٹرول کیا جا رہا ہے۔ جب آپ جیب کے اوپر بیٹھ جائیں گے، گلے پر آپ کا حملہ ہوگا، تو دکان بھائی کیسے چلے گی؟ جس کے پاس گلہ ہوگا، جو پیسے کلیکٹ کر رہا ہوگا، وہی فیصلے کرے گا کہ دکان کیسے چلانی ہے، اور دکان کی ایکسٹینشن ہوگی یا نہیں ہوگی، اور عام آدمی کے لیے اس دکان کے اندر سبسڈی آپ نے رکھنی ہے یا نہیں رکھنی۔ یعنی ایک دوست بجٹ نہیں ہے، بلکہ یہ عوام دشمن زہر قاتل بجٹ ہے۔ اور اب تو MQM بھی اس کے اوپر تنقید کر رہی ہے، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ٹیکس پر مزید ٹیکس لگانا ترقی نہیں۔ MQM کی بجٹ پر تنقید ایک انتہائی افسوسناک سچویشن سے پاکستان گزر رہا ہے۔ یہ جو شبر زیدی صاحب تھے، انہوں نے بڑی خوبصورت بات کی، انہوں نے کہا جی کہ ایکسپورٹ پر 1% ٹیکس 40% کرنے کا نسخہ کس حکیم نے دیا؟ اب ہوگا کیا؟ پاکستان کے اندر میری کچھ دوستوں سے بات ہوئی، اور میں نے ان سے پاکستان کے جو ایکسپورٹس کے حوالے سے کچھ اعداد و شمار منگوائے، تو انہوں نے ایک بات بڑی حیران کن یہ کہی کہ پاکستان کی ایکسپورٹس ہی کم ہو جائیں گی۔ میں نے کہا جی وہ کیسے؟ انہوں نے کہا جی کہ جو چیز پاکستان سے آپ باہر بھیج رہے ہیں، پہلے 1% ٹیکس تھا، ٹھیک ہے، آپ ایک چیز تیار کرتے ہیں اور آپ اس چیز کو پاکستان سے باہر بھیجنا چاہتے ہیں، تو اب وہ 1% کنورٹ ہو گیا 40% میں۔ اب کسی کوئی بیوقوفی ہوگا جو 40% ٹیکس دے کر اپنی ایکسپورٹ کو باہر دنیا میں اسے یقینی بنائے، تو جب آپ کی ایکسپورٹس باہر نہیں جائیں گی، زر مبادلہ نہیں آئے گا، تو پھر کیا ہوگا؟ پاکستان کے اندر سبزیاں باہر جاتی ہیں، پاکستان چونکہ ایک زرعی ملک ہے، اس کے اوپر بھی 40% آپ کو ٹیکس اب دینا پڑے گا۔ اور مجھے کل کسی دوست نے یہ بھی بتایا کہ بہت سارے ایسے پھل جو ہم نے پاکستان میں کبھی دیکھے بھی نہیں، یعنی سیزن سے ہٹ کر، وہ بھی اب آپ کو مل رہے ہیں اور اچھی کوالٹی میں مل رہے ہیں۔ رمضان کے اندر سب سے گندا پھل جو ہے اس وقت آپ کو مارکیٹ میں نظر آتا ہے، لیکن پتہ یہ چلا کہ وہ ایکسپورٹ کا کیلا جو پاکستان سے باہر بھیجا جاتا ہے، اب وہ پاکستان کے اندر ہی لوگ خرید رہے ہیں، اور بہت سستے داموں یہ کیلا مل رہا ہے، اور اس کی کوالٹی کے اوپر لوگ حیران تھے کہ ہم نے اپنی زندگیوں میں ایسا کیلا پاکستان میں نہیں دیکھا۔ تو یہ اس کی ایک چھوٹی سی اگزامپل ہے جو اس وقت پاکستان کے اندر ہو رہا ہے۔ ویورز، یہ آج کا شو تھا ہمارا۔ اپنے کمنٹس ضرور بھیجیں، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔